बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। देखें, इसको एक सीक्वेंस से शुरू करते हैं ताकि आप लोग भी मिक्स ना करें इस सारी सिचुएशन को। पहली बात तो ये है कि आपको याद है कि थोड़ा सा बैकग्राउंड से आते हैं कि इस साल जब पिछले साल मार्च 2025 में आपको एक बात करता था, सब कुछ पहली दफा होगा, ये सबको याद होगा, सब कुछ नया होगा, पहली दफा होगा। दूसरी बड़ी थी कि जो अभी जंगों में 25 में नहीं आए वो 26 में आ जाएंगे मुल्क। और तीसरी बात ये थी कि मजहबी मामलात, मजहबी रुझान बढ़ेगा, लोग मजहब की तरफ सीखने लगेंगे, मजहब को समझने लगेंगे, खो जाएगी उस तरफ और मजहबी फसाद दुनिया में होगा। और अभी पिछले दिनों आपको एक यादगार तोहफा दिया था कि जून 2027 में या अवाम पहाड़ों पे या पहाड़ अवाम पे। अब बस उसको जून 2027 के इसको रखें आप लोग अपना बेंचमार्क और फिर पीछे के मंजरनामे की तरफ चलें। फिर ये बात हुई थी कि दुनिया की मैक्सिमम लीडरशिप जो है वो रिप्लेस हो जाएगी इस दिसंबर तक, नवंबर तक 2026। जो कोई बच जाएगा वो 2027 में नहीं होगा। और जो टेक ओवर होगा वो अब 50s में जो लोग फिर रहे हैं, 40, 50, 55 के अराउंड, ये सारे टेक ओवर करेंगे। और अब आ जाएं कि जो सूरत हाल, इस पे तो बंदे गिनते जाए ना, जो जो आपको इस टाइम मंजर आम पे लीडर्स नजर आ रहे हैं, या वो उतार दिए जाएंगे या वो एलिमिनेट हो जाएंगे और हमेशा के लिए। ये नहीं होगा कि जैसे आप सुनते हैं हमारा पॉलिटिकल सिस्टम। मुझे याद है पिछले दिनों किसी प्रोग्राम में जब न्यू ईयर पे हो रहे थे प्रोग्राम, तो वो पॉलिटिक्स की बात कर रहे थे पाकिस्तानी कि जी सियासत में क्या होगा, उसमें क्या होगा। मैंने कहा जी ये सब बातें ही बदल जानी है, तो सियासत में क्या होना है, मतलब सियासत की बातें ही नहीं होंगी और कोई नया नया दुनिया का निज़ाम एक करवट ले रहा है और उसमें जो है आप लोग हैरान होंगे। जिस तरह अभी किसी का दुबई से मैसेज था, दुबई का, वो कहते हैं हमने बचपन में पैदा इधर हुए हैं लेकिन हमने कभी सोचा भी नहीं था ऐसा होगा। लेकिन आप कहते थे हमें यकीन नहीं आता था, अब यकीन आ गया जब हम देख रहे हैं कि मैक्सिमम जो ओवरसीज है वो चला गया। अब सिर्फ पाकिस्तानी, इंडियन, बंगाली बचा हुआ और टॉप ब्रास भी गायब है। और अब अगर ये दुबई जिसने कभी नहीं सोचा था, तो आप लोग तो पहले ही दूध की नहरें आपको तो हर साल पाकिस्तान में बहाई जा रही होती हैं कि जी पाकिस्तान में दूध की नहरें आ रही हैं, जबकि हकीकत इसके इंतहाई बरक्स थी। आपको मैं पीट रहा था, अवाम को भी, कि मेहरबानी करें। अब भी तो सादगी वजीर आजम ने अपनाई है ना, और अभी भी आप लोगों को नहीं पता कि वो, आप लोगों को ये लग रहा है कि आपके वजीर आजम ने ये जो बजट कट करने शुरू किए हैं और ये जो फ्यूल कट हो रहा है, ये सारा इस सप्लाई, तेल की सप्लाई की वजह से है। आप लोगों को ये लग रहा है, जबकि हकीकत ये है कि उनको अगले सारे घर नजर आ गए हैं कि आगे IMF और ये जो डॉलर वालर और हो सकता है ये सब खत्म हो जाए, तो हमें असरे नो कंट्री जो है एक मैनेज करना मुश्किल हो जाए। और उसी के जो फाइनेंशियल जो बनेगा एक नया सुबह, तो डेफिनेटली आपकी ये जो IMF प्रो काइंड ऑफ डॉलर मांग लिए, चला लिया मुल्क, अब ऐसे नहीं चलेगा। अब इसको बुनियादी तौर पे कौम को एक होके नए सिरे से इसको खड़ा करना होगा, नए असूल, जवाबित, एथिक्स, वैल्यूज। और जिस नाम पे ये बना था, अब आपको सबसे ज्यादा उसकी जरूरत है कि ये आपने जिस मजहब के नाम पे, इस्लाम के नाम पे, कलमे के नाम पे लिया था, यही गूंद आपके पास बची है, इसको दोबारा से जैसे कहते हैं ताज़ा करें। इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है कि पाकिस्तान इस सारी सिचुएशन से कैसे निकलेगा। सिर्फ इसको अपने नजरिए पर वापस जाना होगा, और अगर नहीं जाता शराफत से तो जबरदस्ती जाना होगा। ये जिस तरह आपके इस टाइम के सियासतदान बैठ के गुफ्तगू कर रहे हैं, ये ना कहो, वो ना कहो, आप लोगों को मीडिया पे पाबंदियां इधर। हाँ, और इस साल की सबसे बड़ी बात आपको याद है, मीडिया आजाद होने जा रहा है। मीडिया, मैंने कहा था, बागी हो जाएगा। मीडिया सिंसियरली, पैट्रियोटिकली सहाफी जाने देने लगेंगे सच बोलने के लिए। और ये हैरतनाक है कि स्टेट कंट्रोल से निकल जाएगा मीडिया, और कॉर्पोरेट इंडस्ट्री अगले साल अपने रूल रेगुलेशन और सारी कहानियां वाइंड अप हो चुकी होंगी। इसी सारे असना में जो दुनिया की, जो आप लोग जो इस वक्त का सब जिस कंसर्न में है, वो ये है कि जी ये कब तक चलने वाला है। तो सर जी, ना अप्रैल में इससे जान छूट रही है, ना मई में छूट रही है, और जून में कोई
सुख सुकून इस अंदाज से है कि हो सकता है ना तेल ना पानी ना पैसे, और आप घरों में टिक के बैठे हो और पुराने, जैसे कहते हैं ना कि पुराने दौर आपको याद आ जाए। जून में इसके पूरे चांसेस हैं। और फिर आप लोग जैसे ही आगे बढ़ेंगे, अकल भी आई होगी, बड़े ज्ञान भी उतर रहे होंगे सब पे। और जब आप जाएंगे जुलाई अगस्त में, तो जुलाई अगस्त से आगे दोबारा एक दफा जो है कोई बीमारी, कोई इस तरह की चीजें, मैटर्स दोबारा हो सकती हैं ताबकारी के नतीजे में आप लोगों के, या कोई बायो वेपन्स चल जाएं, उनके हवा के असरात आए, इस तरह का मसला रहेगा। और ये सिचुएशन जो है ये पूरी की पूरी आउट ऑफ कंट्रोल होके आप लोगों को जब जनवरी 2027 में एंटर हो रहे होंगे, तो उस वक्त आप लोग एक नई असूल, नई चीजों पे डिस्कशंस चल रही होंगी कि हुन की करिए। तो वो डिस्कशन आपकी जाएगी जून 2027 तक। उसमें फिर आप लोग बड़े ही मेहनती हुए होंगे, हड्डियां हड्डियों से निकलने को होंगी, और सिर्फ मजदूर और लेबर तबका मौज में होगा। बाकी जितना भी आपका सहल पसंद और बिजनेसमैन और जो ये तबका है, ये जो है सफर करेगा। एग्रीकल्चर का लोग पूछते हैं कि जी एग्रीकल्चर का जो मामलात हैं वो नवंबर दिसंबर के बाद बेहतर होंगे, और एग्रीकल्चर ही मुस्तकबिल है, सर्वाइवल। तो नवंबर दिसंबर के बाद एग्रीकल्चर एक सबसे बड़ी इंडस्ट्री के तौर पे, सबसे बड़ी ज़रूरत के तौर पे आगे आएगी। और आप लोगों को समझ आ चुकी होगी कि भाई अब चावल दे दें, पेट्रोल ले आए, चावल दे दें, ये ले आए, जो भी सारा है आपका। क्योंकि IMF मोस्ट प्रोबेबली मुझे लग रहा है कि आगे IMF प्रोग्राम ये भी खत्म हो जाएगा, कर्जे मर्जे डॉलर। क्योंकि अगर ये स्टेट ऑफ हॉर्मज़ अभी जो चांसेस हैं, ये 3-4 माह इसने रगड़ा देना है। 3-4 माह में ये, जैसे कहते हैं ना कि अमेरिका अपनी सारा कुछ इस पे फूक देगा, जितना मिसाइल, जितना मसाला है। क्योंकि अभी जो आप लोग बहरी जंग देख रहे हैं पानियों में, याद है ये भी मैंने कहा था इस दफा पानियों में जंग होगी। पानियों में जंग अभी जो सही मानों में होनी है वो होनी है अप्रैल के बाद, जो हाइटेड टाइम होगा, जहां बस जैसे कहते हैं ना इजराइल फिरेगा ही सिर्फ पानी के ऊपर कश्तियों के ऊपर। और जो सबसे बड़ा फोकस रहेगा वो ये जो आपका बबलू है किम जॉन, ये भी मुझे लगता है कि एग्जैक्टली अप्रैल के बाद जो मई और जून आएगा उसमें ये चढ़ जाए, जापान जपून इधर उधर, ये सारे आपको जो है ना साउथ ईस्ट वाली साइड पे अच्छा खासा नई एंट्री मिल जाए जंग की। वो लेकिन लगता ये है कि वो एंट्री आपको मिलेगी कोई अप्रैल के मिड या एंड के बाद कहीं। उसमें ये किम जॉन और ये आपका फिलीपीन, जापान, ये ताइवान, चाइना, ये सारी साइडें जो है ना ये आपको इसी मंजर में नजर आएंगी। और जहां तक शख्सियात की है, शख्सियात तो डेफिनेटली बड़ी तेजी से अब आप देखेंगे कि ये बस कभी वो गया तो कभी वो गया तो कभी वो उतर गया तो कभी, मतलब इस तरह की कहानियां ही चल रही हैं। क्या एक एक का नाम लेते रहो, क्या एक एक कई निज़ाम हिल जाएंगे, कई हुकूमतें गिर जाएंगी, कई आपके जैसे किंगडम्स भी उसका शिकार बनेंगे। उसके बाद लगता है ऐसा है कि रस्सा, जो आपने एक थंबनेल मुझे याद आया जिसमें मैंने जुमला कहा था कि रस्सा खुल जाएगा ना जिसने बांधा हुआ, तो सिचुएशन भी ऐसी बिल्ड होगी कि पाकिस्तान, इंडिया, अफगानिस्तान, ईरान, ये मिडल ईस्ट, ये सारे का सारा छोटी छोटी मुज़ाहमती उसमें ये तकसीम हुआ कि मुज़ाहमतें चल रही हैं, नए इश्यूज चल रहे हैं, और इस तरह की कहानियां मतलब जो है ना वो बहुत हाइटेंड उसमें नजर आ रही हैं। और जहां तक रहेगी हमारे बिजनेस कम्युनिटी की बात, बिजनेस कम्युनिटी और अवाम की, उनके लिए एक बात कहूंगा कि जितना इम्पोर्टेड आइटम यूज कर रहे हैं ना ये डाव विशाव, और जितना इम्पोर्टेड जिसकी मैन्युफैक्चरिंग इधर नहीं है पाकिस्तान में, उसको अभी से अल्लाह हाफिज कह दें, अपनी ग्रोसरी लिस्ट से निकाल दें और उसको अल्लाह हाफिज कर दें। जो किसी ने आखिरी जिंदगी में वो क्या कहते हैं कि स्टॉक करने हैं वो कर ले, वरना बस ये खत्म कहानी, ओवर। या कोई एक एक मिसाल क्या है कि एक साबन आपको बड़ा पसंद है तो संभाल के रख ले, अगले बच्चों को दिखाइएगा कि ये बेटा कभी साबन हुआ करता था, इम्पोर्टेड आता होता था। इसी तरीके से इम्पोर्टेड जो भी आइटम होंगे आपके, ये जितने ब्रांड श्रांड की कहानियां, इनको भी संभाल लें, एक एक शर्ट, एक एक वो यादगार के तौर पे।
کیونکہ امپورٹیڈ ختم ہو رہا ہے آپ کی زندگی سے, آپ اس کو وہی نہیں کر پائیں گے, پہلے تو ریچ ہی نہیں رہے گی, ورنہ افورڈ بھی نہیں کر پائیں گے. اور بزنس میں بھی جو ہمارا بزنس مین سن رہا ہے, ان کو چاہیے کہ اپنی لوکل مینوفیکچرنگ, اپنی پروڈکشن اپنی اس پہ آ جائے, اور ہر فیکٹری اور ہر مل جو بھی بزنس کر رہی ہے اس کی کوئی نہ کوئی ایگریکلچرل لینڈ لے کے کمرشل کارپوریٹ فارمنگ اس کی طرف چلے جائیں, بھاگ کے گروپس بنائیں. جی ساما صاحب, یہ سارا جو ہے نا, لیکن میں یہ سارا آپ سے میں نے اینڈ میں لینا ہے, لیکن پہلے مجھے یہ بتائیں کہ یاہو صاحب کا ذائچہ آپ نے ایک ویڈیو میں کھولا ہوا تھا, مجھے یہ بتائیں کہ ہی از الائیو اور ڈیڈ, کیونکہ اس کی جو ویڈیو منظر عام پر آئی ہے, کیونکہ اس طرح وہ اوپنلی میڈیا میں نہیں دیکھا جا رہا کہیں بھی, ان کے بیانات آ رہے ہیں, چیزیں آ رہی ہیں, لیکن یاہو کی فوٹیج اس طرح سے نہیں آ رہی. ایک ویڈیو آئی جس میں ان کی ہاتھ کی 5 انگلیاں ہیں, مطلب وہ عجیب و غریب, شاید کوئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ اے آئی جنریٹڈ ہے. ذائچہ کیا کہہ رہا ہے یاہو صاحب کا, اور اس کے بعد جو مجتبیٰ خامنائی ہیں, کیا ان کے مقدر میں بھی شہادت ہے, اور یہ شہادت جلدی ہے یا تھوڑا ٹائم لگے گا, یہ ذرا بتائیں. مجتبیٰ خامنائی صاحب کی جو ہے نا, ابھی بھی صورتحال کریٹیکل ہو سکتی ہے, اور وہ جون تک ان کو سروائیو کرنا ہے, اور پھر پہلا چیک پوائنٹ ہے جون, اس کے بعد دسمبر, پھر اگر وہ رہے تو پھر رہیں گے, اور شہادت ہے, شہادت ان کے نظر آتی ہے. اور ورنہ کم از کم منیمم یہ ہے کہ کوئی آنکھ نہ ہو, آنکھ ضائع ہو جائے یا اس طرح کی کچھ بھی, منیمم یہ, اور میکسیمم یہ ہے کہ شہادت تو پکی ہے. لیکن اس ساری سین میں ابھی وہ سب سے زیادہ کریٹیکل ہیں ایز کمپیئر ٹو یاہو. یاہو پہ ابھی جب بھی میں اس کو ریڈ کرنے لگتا ہوں, ابھی نامراد مرنا تو تھا لیکن وہ جو ہے ابھی شیور نہیں ہو رہا کہیں سے بھی نا کہ میں اس کو دیکھوں. میں نے 2-3 دفعہ اس کو آبزرو کرنے کی کوشش کی ہے, تو لیکن ابھی وہ فائنل میری ریڈنگ میں مر نہیں رہا. لیکن یہ ہے کہ کیونکہ جب پچھلے سال ہم نے اس کی ریڈنگ لی تھی تو اس میں تو تھا کہ اس نے بھی, یہ آپ کے باقی پیوٹن بھی اور بھی کافی جو ہے ریپلیس ہونے تھے. اور ٹرمپ سائیں کا یہ ہے کہ یہ بھی نامراد نے جانا تو ہے لیکن عزت کے ساتھ نہیں, ذلیل و خوار ہو کے. اور اس کے بھی وہی دوبارہ سے کریٹیکل ایریا, اس کا ہیڈ ایریا ہی ہے جو آپ کا ٹرمپ ہے. اور جیسے کان سے گزر گئی تھی, اس دفعہ سیدھی ٹھوکی جائے, اس ٹائپ کا کچھ. بیگم بھی بنی اس کی. اور جہاں تک رہے گی یاہو کی, یاہو کا بھی شیور نہیں ہے, لیکن جانا تو ہے ہی ہے. لیکن کبھی کبھی لگتا ہے کہ وہ جس اس میں ہے وہ کینسر وینسر کی بھی کہانی اس پہ ہو سکتی ہے, کیونکہ جادو شادو کا بڑا سہارا لے رہا تھا سب کو کرنے کرانے میں, تو ڈیفینیٹلی. لیکن اس پہ میں شیور نہیں ہوں کہ میں آپ لوگوں کو کہہ نہیں سکتا کہ وہ چلا جائے گا. جانا ہے لیکن میری اس ٹائم کی ریڈنگ میں نہیں آ رہا. اور جہاں تک مجتبیٰ خامنائی صاحب کی بات ہے, وہ واقعی کریٹیکل ہے اور کریٹیکلی ہی محسوس ہوتے ہیں, اور شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ ان کو کبھی بھی نہ دیکھ پائیں, مطلب منظر عام پہ, مطلب سامنے وہ آ کے وہ نہ کریں. اسامہ صاحب آپ آ جائیں اپنے خطے کے اوپر, یہ بتائیں نا کہ یہاں کون سی بیٹل فیلڈ جو ہے وہ سیٹ ہو رہی ہے, کون سی گراؤنڈ. ہم یہ جو خبریں آ رہی ہیں, مطلب اٹس ناٹ کنفرم, جو افغان طالبان کے امیر ہبت اللہ اخوان زادہ کی ہیں, یہاں کیا سینیریو بن رہا ہے, یہاں کون سی گراؤنڈ سیٹ ہو رہی ہے, یہاں کیا کھیل کھیلا جائے گا, یہ بتائیں. دیکھیں یہاں والا جتنا بھی ہے نا, میں اتنا, آپ لوگ ظاہری بات ہے آپ ادھر ہیں اور آپ اتنا چلا نہیں سکتے, تو اس لیے پھر وہ سوال کریں ہی نا وہ سوال کریں ہی نا جو آپ مطلب اس میں چلا نہیں سکتے. صورتحال آپ لوگوں کے بس طوطے اڑانے کو اور بالکل اپنے اسی طرح پر پھیلائے ہوئے ہے کہ آپ لوگ بھی کہیں گے ہمیں پتہ ہی نہیں چلا. کیونکہ جہازوں والوں نے یہ جو ویانا جہاز گیا ہے نا, ویانا رجسٹرڈ ہونے گیا ہوگا کہ اگلی باری آئیے تو سانو پوچھیا جنا ایئر سپیس دے وچ کہ کون ہو. یہ شاید کوئی ایرو سپیس سے ریلیٹڈ ہو بندہ, تو وہ بتا سکتا ہے کہ جب کسی جہاز نے جانا ہو تو اس کی اس ایئر سپیس میں یا ان کے کسی ایئرپورٹ تک کوئی رجسٹریشن, کوئی اس طرح کی کوئی, جیسے کہتے ہیں نا کہ کوئی وہ ہوگی کوئی سسٹم. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جہاز ایسے نہیں تیار ہو رہے, آپ لوگ اس پہ نظر نہیں رکھ رہے کہ جہاز میں کس کس نے نکلنا ہے.
بس اتنا سمجھا سکتا ہوں کہ یہ جہاز بھاگنے کے لیے آیا, یہ جہاز کوئی جھولے لینے کے لیے نہیں آیا. اور پاکستان میں جو صورتحال رہنی ہے وہ یہ ہے کہ یہ اس دفعہ والا جھٹکا برداشت نہیں کر سکیں گے. اکنامیکلی اتنا بڑا سب آنے والا, آئی ایم ایف نہیں, کچھ نہیں, کیونکہ یہ تو معاملے تھے نا وہ جیسے شہباز شریف فرماتے ہوتے ہیں کہ جی بھیک کی مانگنا پڑتا ہے جا کے یار, بڑا وہ سینٹی ہو کے کہ بھاگ کی عزت نہیں ہے لیکن مانگنا پڑتا ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ جب مانگنے کو رہے گا ہی نہیں تو مانگنا کیوں ہے, تو پھر مانگتا بھی نہیں چاہیے. آگے چاہیے موسٹ پاپولر جیسے کہتے ہیں نا کہ اپروچ, جس کے تحت پوری قوم پارٹیوں سے ابو ہو کے کسی ذریعے ایک ہو کے ایک اس میں آ جائے. اور وہ سوکھی نہیں ہونی, وہ یہ ہے کہ مرتے کیا نہ کرتے سچویشن میں کرنا پڑنا. اور یہ جو ابھی آپ کو کہہ رہے تھے نا کہ بھئی آپ آئین کے مطابق یہ نہیں کہہ سکتے, آئین کے مطابق وہ نہیں کہہ سکتے, یہ خود بھی بیچارے جو ہیں اسی رحم و کرم پہ ہوں گے, اور کوئی نہیں ہوگا آپ لوگوں کو روکنے والا. آپ لوگ کھل کھلا کے بولیں گے آگے. یہ ٹائم تو جیسے کہتے ہیں نا کہ اس میں تو کوئی ہے ہی نہیں. ہاں لیکن یہ جو ابھی جون سے پہلے والا ٹائم ہے, اس میں کئی آپ کے لوگ بھی مجھے لگتا ہے کہ اندر دوبارہ جانے والے ہیں پاکستانی. اس میں حکومت بھی جانے والی ہے لگتی ہے, یہ عہدے بھی بدلنے والے لگتے ہیں, ٹاپ پوزیشنز ریپلیس لگتی ہیں, اور ساتھ ہی ریپلیس ٹاپ پوزیشنز بھی ہوں, یہ بھی ہوں, اور دوبارہ ایک دفعہ جو ابھی ریزسٹنس مجھے نظر آ رہی ہے احتجاجی انرسٹ پاکستان میں دوبارہ, وہ جو 26 نومبر کو جس طرح کا معاملات بنے تھے وہ آپ لوگوں کے دوبارہ اچھا پاورفل قسم کا انرسٹ جو ہے وہ بھی نظر آتا ہے. اور اس کے تحت مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ کے کافی لوگ اب جیل کو پدھارنے والے ہیں, جیلوں میں جانے والے ہیں, یہ بھی پورے چانس ہے. لیکن ساتھ ہی اس کے ساتھ یہ ہے کہ ایک جو آپ لوگ جو اسٹیگننسی سچویشن میں میں سمجھتا ہوں کہ آ چکے تھے, وہ سارے بت ٹوٹ جائیں گے اب, اور آپ لوگوں کو ایک نئے سرے سے ایک نئی شروعات کرنے کے لیے کام کے لوگ, قابل لوگ وہ اکٹھے کرنے پڑیں گے تاکہ ملک جینونلی رن کیا جا سکے. لیکن باقی اب میرے سے نہ پوچھیں بس, اور میں اس سے زیادہ اس کو کروں گا تو آپ پھر وہ کر نہیں سکیں گے. اسامہ صاحب, آپ نے کہا تھا کہ اس سال اسٹرالوجی ختم ہو جائے گی, یہاں سے ایک نئی دنیا شروع ہوگی, نئے کنیکشن بنے گے. مجھے آپ یہ بتائیں آنے والے صرف مجھے 2026 میں 1 منٹ میں آپ اس کو کس طرح سمرائز کر سکتے ہیں کہ یہ 2026 جب اینڈ ہونا ہوگا تو کیا ہوگا؟ دیکھیں, نئی طریقے سے آپ لوگوں کو زندگی کو سوچنا ہوگا کہ ہاؤ ٹو مینیج اپنے آپ. بے شک انڈیویجول ہیں, بے شک آپ ملک ہیں, نئے الائز, نئے دوست, نئے اصول, نئی باتیں. ایک تو یہ اس میں وہ ہوگا. دوسرا یہ ہوگا کہ یہ جیسے میں نے کہا کہ اس کو اس طریقے سے پریڈکٹ کرنا بہت مشکل ہے کہ ایگزیکٹلی کیا ہونے جا رہا ہے, کیونکہ میرے لیے بھی نیا ہی ہونے جا رہا ہے. اور ابھی بھی آپ کو پتا ہے کہ بڑی مشکل سے یہ سارے جیسے بھی ہے نقشے نکلے, جو بھی سمجھ آئی اس کے مطابق اب تک جو کہا وہ ہو رہا ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک اس کو کچھ اتنا اچھا نہیں ہے کہ اس کو اس طریقے سے میں کوئی کپڑے پہناؤں. 2 لفظی بات تو ہو سکتی ہے, لیکن اتنی وہ 2 لفظی بھی بہت مشکل ہے اس ٹائم آپ لوگوں کے لیے سننی جو ہے, کیونکہ وہ پھر آپ اس میں قانون کے شکنجے میں آئیں گے ابھی جو سو کالڈ بنا ہوا. اور باقی یہ ہے کہ 26 جو ہے جاتے جاتے آپ لوگ ایک جو بھی ابھی تک آپ سوچ رہے ہیں, جس نے جو سوچا ہوا ہے اس کو کچھ نیا سوچنا ہے, اور کچھ نئی شروعات کی باتیں اس کے خیالوں میں آنے لگ جائیں گی. منصوبے نئے, ہر چیز نئی, نئے الائز, نئے دوست, نئے بزنس ماڈل, نئی ساری کہانی, نئی سروائیول کی جو تیاری ہے وہ سب نیا ہوگا. بس اتنا میں کہہ سکتا ہوں.